अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब, उनको तो कल सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत दे दी और रिहा करने का हुक्म दे दिया था, और आज यानी कि 19 अक्टूबर को वो जेल से निकलकर अपने घर की तरफ रवां दवां हैं। जी हाँ, ये खबर आपसे भी सुनने के लिए बेचैन थे और बार बार फ़ोन करके मैसेज करके जानना चाह रहे थे कि मुफ्ती साहब कब जेल से बाहर निकलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, गुजरात के सेंट्रल बड़ोदरा जेल से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब निकल चुके हैं और घर की तरफ रवा दवा हैं। गुजरात से वो बाई फ्लाइट वो अपने पहुंचे, जहां उनको पहुंचना है वहां पहुंचे। और उसके बाद के जो अपडेट है, मैं आपकी ये जगह कहाँ पहुंचे, कहाँ जाने वाले हैं, मैं मख्फी रख रहा हूँ कुछ सिक्योरिटी के इंतजामात के तहत और वजूहात के तहत। अलबत्ता ये तय है और ये खबर हम तक बावसूख ज़राए से पहुंची है कि हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब जेल से निकलकर घर की तरफ रवा दवा हैं, या फिर आपको शायद ये खबर मालूम हो चुकी हो पहले कि जब तक ये खबर आप सुन रहे हैं वो घर तक पहुंच भी चुके होंगे। अब कहाँ पहुंचे हैं हम आपको वो नहीं बताएंगे, इंशाअल्लाह बाद में बताएंगे। और आप सभी जानते हैं कि गुज़िश्ता कल मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दे दी। सिर्फ जमानत ही नहीं दी, अगर आप इस पर गौर करें, और लोगों को जो गिरफ्तारी होती है किसी भी इल्ज़ाम के तहत, उनकी गिरफ्तारी के बाद जब उनको जमानत मिलती है तो कुछ शराइत और कुछ क़यूदात उन पर लगाए जाते हैं, तब उनकी जमानत मंजूर होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब गैर मशरूत जमानत पर रिहा हुए हैं। उन पर कोई शर्त, कोई कैद नहीं लगाया गया। मिसाल के तौर पर जब किसी को जमानत मिलती है तो उन पर ये कैद होता है, उन पर शर्त होती है कि आप शहर से बाहर नहीं जाएंगे, या फिर आप मीडिया का सामना नहीं करेंगे, कहीं जगह आप घर से बाहर नहीं निकलेंगे, अवामी जलसों में तकरीर नहीं करेंगे। इस तरह की कई शराइत लागू होते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब गैर मशरूत ज़मानत पर रिहा हुए हैं। उन पर कोई भी कैद, कोई भी शर्त उन पर नहीं लगाया गया। और एक ख़ास चीज़ जो आपसे भी जानना चाहते हैं वो ये कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को लेकर के टीवी चैनलों में और कुछ सोशल मीडिया हैंडल्स ने और कुछ लोगों ने इस तरह के नैरेटिव और हवा और फिजा बनाने की कोशिश की कि देखें किस तरीके से एक नफरती मौलवी फजा को आलूदा करने की कोशिश कर रहा है, और उनको न जाने क्या क्या कहा गया। अल्हम्दुलिल्लाह इस बारे में जब सुप्रीम कोर्ट में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के केस की सुनवाई हुई, सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ उनको जमानत दी, बल्कि इस तरह के जो भी इल्जामात लग रहे थे उन पर कि ये तकरीरें करते हैं, हेट स्पीच देते हैं, कंट्रोवर्शियल बातें करते हैं, दो कौमों के दरमियान लड़ाने की बातें करते हैं, किसी कौम को बुरा भला कहते हैं, उनको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इन तमाम बातों को सिरे से खारिज कर दिया, और सिर्फ खारिज ही नहीं किया बल्कि साफ लफ्जों में कहा कि आप हमारे सामने हमें बतौर सबूत, बतौर एविडेंस जो हमें आप वीडियो क्लिप्स दे रहे हैं कि ये इनकी ये तकरीरें, इनकी ये बातें हेट स्पीच या कंट्रोवर्शियल बातों पर मबनी है, इसको हम सिरे से खारिज करते हैं, इसको नहीं मानते हैं। खुलासा ये कि सुप्रीम कोर्ट ने मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब पर लगाए गए तमाम इल्जाम को खारिज कर दिया। यानी मुफ्ती साहब न हेट स्पीच दिए हैं, ना किसी के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाई उन्होंने, ना किसी कौम के दरमियान लड़ाने या झगड़ा या अमन व अमान को खराब करने की बातें कही हैं। ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में साफ साफ लिखा हुआ है। मैं आपको बताऊं, हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब गुजरात के सेंट्रल बड़ोदरा जेल में बंद थे, वही कैदोबंद की जिंदगी गुजार रहे थे। गुज़िश्ता कल यानी कि 18 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने जब जमानत दी, तो जमानत की कॉपी का जो प्रोसेस होता है वहां से लेने के बाद गुजरात हाई कोर्ट, फिर जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो हाकिम होता है वो जेल को फैक्स करते हैं और वहां से उनकी रिहाई होती है। अल्हम्दुलिल्लाह आज बल्कि 12 बजे से पहले ही वो जेल से निकल चुके थे। उसके बाद बाय फ्लाइट वो पहुंचे। अभी जो अब तक खबर पहुंची थी कि वो सड़क पर ही थे, रास्ते ही में थे, घर पहुंचने ही वाले थे, या फिर अब तक पहुंच चुके होंगे, कहीं उनकी हाजिरी होनी है। और आखिर में वो अपनी माँ, अपनी वालदा करीमा मुशफ़िका की बारगाह में हाजिरी देंगी। यकीनन मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की माँ ने ज़रूर उनके लिए दुआएं की होंगी। एक बेटा जब कहीं बाहर जाते हैं, एक बेटा जब रोज़गार के लिए हो या किसी और तरीक़ों के लिए या तकरीर के लिए, तबलीग के लिए जाते हैं, तो माँ
کی نگاہیں راستوں پر ٹکی ہوتی ہے، ماں فکر میں لگی رہتی ہے، لیکن مفتی صاحب تو خود جیل میں تھے، تو ماں کس قدر فکر مند رہی ہوں گی، ان کے لیے کتنی دعائیں کی ہوں گی۔ یقیناً اس ماں کی دعاؤں کا صلہ ہے کہ ان کو ضمانت ملی، وہ جیل سے باہر آئے۔ مفتی سلمان ازہری صاحب سب سے پہلے کسی درگاہ میں، کسی بزرگ کی بارگاہ میں حاضری دینے کے بعد اپنی ماں، اپنی والدہ کی بارگاہ میں حاضری دیں گے اور ان کی بارگاہ سے فیض حاصل کریں گے۔ تو آپ سب، یہ خبر آپ سب کو مل چکی ہے، اس کو شیئر کیجئے، ضرور شیئر کیجئے، کیونکہ کافی تعداد میں لوگ فون کر کے اور میسج کر کے جاننا چاہ رہے تھے کہ ان کا کیا ہوا، کب جیل سے نکلیں گے، یا نکلیں گے کہ نہیں نکلیں گے، کیونکہ بہت لوگ اس بارے میں وہ متفکر تھے، فکر مند تھے، کیونکہ اس سے پہلے جب مفتی سلمان ازہری صاحب، جب ان پر گجرات کے 3 اضلاع یعنی کہ جوناگڑھ، کچھ اور موڈاسا ارولی میں ان پر جب مقدمات درج ہوئے، جب ایک کورٹ سے ان کو ضمانت مل رہی تھی تو دوسرے کیس میں ان کو پھر ان کی گرفتاری ہو جا رہی تھی، پھر اس سے ضمانت ملتی تھی، پھر گرفتاری ہو جایا کرتی تھی، اس لیے لوگ خوف زدہ تھے کہ ایسا نہ ہو کہ سپریم کورٹ سے نکلنے کے بعد کسی تیسرے چوتھے معاملے میں ان کو گرفتار کر لیا جائے، لیکن ایسا ممکن نہیں تھا، اس لیے کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں، اپنے آرڈر میں صاف لفظوں میں کہا تھا کہ اب ان کو کسی اور معاملے میں جو اس طرح کے معاملات ہیں اب گرفتاری نہیں ہوگی، اور جو بھی اس پر الزامات لگے ہیں سب کو خارج کر دیا جائے، جلدی اس کو مسترد کر دیا جائے۔ چونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر آ چکا ہے، اب جوناگڑھ میں، کچھ میں اور ارولی میں، ان تینوں اضلاع میں جو مفتی صاحب پر جو مقدمات درج ہوئے تھے یہ خود بخود مسترد ہو جائیں گے، یا پھر جو اس میں جو قانونی کارروائیاں ہیں، جو پروسیس ہیں، اس کو فالو کر کے مفتی صاحب کی وکیلوں کی ٹیم اس کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی۔ یقیناً مفتی سلمان ازہری صاحب اور ان کے تمام چاہنے والے، ان کے گھر والوں اور آپ سب کے لیے بڑی ایک خوشی کی بات ہے، وہ جیل سے باہر نکل چکے ہیں اور گھر کی طرف جانے والے ہیں۔ تو ناظرین، کافی لوگ جڑے ہیں، اس کو شیئر کیجئے، اور یقیناً آپ کو یہ خبر مل چکی ہے مفتی سلمان ازہری صاحب کے بارے میں، اور آگے کیا اپڈیٹ ہوتا ہے، اور چونکہ جن ذرائع سے ہمیں خبر پہنچی تھی کہ مفتی سلمان ازہری صاحب جیل سے نکلنے کے بعد بائی فلائٹ اپنے گھر پہنچنے کے لیے وہ رواں ہو گئے، راستے پر تھے اور اپنی والدہ کی بارگاہ میں حاضری دیں گے۔ آگے کا کیا ہوتا ہے، کہاں جاتے ہیں، کن سے ملتے ہیں، اگر کوئی اپڈیٹ ہم تک پہنچتی ہے تو آپ سب سے پہلے نیوز ٹوڈے اردو کو آپ فالو کیجئے، اور آپ سب کا وہ محبوب پیج ہے، دنیا بھر کے لوگ، بلکہ ہمارے ہندوستان سے باہر کے لوگ بھی وہاں جڑے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں اور ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ یوٹیوب پر جائیے گا آپ تو وہاں بھی آپ احسان رضا مصباحی لکھیے، یا پھر جو ہے وہاں آپ نیوز ٹوڈے اردو اسلام پور لکھیے، وہاں بھی آپ ہم سے ٹچ میں رہیے، جو بھی اس طرح کی کارروائیاں ہوتی ہیں وہاں آپ کو ضرور مل جائیں گی۔ 43 لوگ جڑ چکے ہیں، میں آپ تمام لوگوں سے ایک بات پوچھنا چاہوں گا، یقیناً آپ سبوں کی دعائیں، مسلسل آواز اٹھانے اور صحیح پیہم اور مسلسل دعاؤں کی وجہ سے مختلف پلیٹ فارم پر، جلسوں میں، گھروں میں، میلادوں میں، چوک چارہوں میں مفتی سلمان ازہری صاحب کے سلسلے میں باتیں کرنے کی وجہ سے ان کو ضمانت ملی ہے، دعاؤں کرنے کا صلہ بھی ہے۔ لیکن ہماری جماعت کی ایک شخصیت اور بھی ہے، حضرت علامہ مفتی قمر غنی عثمانی صاحب، وہ بھی گزشتہ 2 سال سے وہ بھی جیل میں بند ہیں، ان پر گمبھیر الزام لگے ہیں، سنگین الزامات لگے ہیں۔ تو کیا آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس بارے میں بھی کچھ آپ کو معلومات فراہم کریں، ان پر الزام کیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کس الزامات کے تحت جیل میں بند ہیں، اور ان کی رہائی کب ہوگی، ان کے کیس کا اسٹیٹس کیا ہے، اس کے بعد کیا معاملہ ہے، تمام چیزیں آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو پہنچائی جائے تو آپ ضرور ہمیں دیکھتے رہیے اور سپورٹ کیجئے، اس بارے میں لکھیے، علامہ قمر غنی عثمانی کے بارے میں آپ لکھیے، تو ہم اس بارے میں ضرور آپ کو کوئی اپڈیٹ یا خبر آپ تک ضرور پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اس لائیو کو ختم کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ میرے عزیز حضرت حافظ و قاری اسرار شمسی صاحب جڑے ہیں، میں آپ کا تہہ دل سے خیر مقدم کرتا ہوں۔ کافی لوگ جڑ چکے ہیں اس سے پہلے بھی، اور ابھی بھی جڑے ہوئے ہیں، تمام لوگوں کا خیر مقدم ہے۔ آپ نیوز ٹوڈے اردو سے جڑے رہیے، جو بھی اپڈیٹ آتا ہے میں آپ کو اس میں ضرور پہنچاؤں گا۔ اب ہم کو دیجیے اجازت، السلام علیکم رحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔